जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आरफीन नामा का एक बहुत ही खास प्रोग्राम। जफर भाई आ गए और जफर भाई छा गए। जैसा कि मैंने शाम में ही पेशेंगोई फरमा दी थी कि अब से कुछ लम्हों, कुछ पलों, कुछ सातों के बाद वीडियो जाफरी इंशाअल्लाह ताला बकलम खुद नाजिल हो जाएंगे। और चूंकि अब सब कुछ मैनेज फरमा लिया गया है तो अब जफर भाई का मोबाइल भी बोलेगा और अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह जफर भाई भी बोलेंगे। वो जफर अब्बास जो अपनी तमाम तर बड़बड़ियापन के बावजूद इस पूरे क्राइसिस के दौरान मीडिया स्क्रीन से गायब रहे, बावजूद उसके के गाए गाए उनके लौंडों की बदमाशी और जफर अब्बास की झूठ, उनके मकर फरेब का भांडा जो हम मुख्तलिफ अपने प्रोग्राम्स में जो इस हवाले से हमने किए हैं, उसमें हमने बाकायदा चैनल्स के स्क्रीनशॉट्स लगाए हैं, उन खबरों की जो हमने क्लिप्स शेयर की हैं जो जफर अब्बास के लौंडों की बदमाशी और उनके ड्राइवर की गलती और साथ ही साथ जफर अब्बास के कॉन्ट्राडिक्टरी बयानात की पूरी कहानी जुबान बयान करते हैं। जफर अब्बास भाई ने एक आखिरी गलती मजीद फरमा दी है। मुझे नहीं पता बखुदा के इस आदमी का जो इतनी अहम जिम्मेदारी उठा रहा है और वो भी तने तनहा, उसके एडवाइजर्स कितने गलत हैं। इमरान खान अपने एडवाइजर्स की वजह से डूबा, अल्ताफ हुसैन को उसके मुशीर लेकर के डूबे, जनरल मुशर्रफ को उसके मुशीरों ने मरवाया, मगर हमारे जफर अब्बास भाई न जाने क्यों। और ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह में ये बात दर्द दिल के साथ कह रहा हूं कि मुझे जफर अब्बास पे आज पहली मर्तबा मुझे उससे हमदर्दी महसूस हो रही है कि जो अकेला इतनी बड़ी बड़ी जिम्मेदारियों को खुद मुंह दे रहा है और कोई एक आदमी नहीं जो उसको टके का मशवरा भी दे सके। इस एक वक्त में अगर आप लो प्रोफाइल रह करके और आप अब तक ये सब कुछ मैनेज किए हुए थे जैसे भी सही, लेकिन आपको अब ये भंड नहीं मारना चाहिए था। ये जो वीडियो आपने बनवाई है, ये वीडियो बना करके आपको उन बच्चों के मुताल्लिकीन को कैमरे पे ला करके पेश नहीं करना चाहिए था। इस वीडियो में अगर आप देखें तो एक डरा सहमा, एक खौफजदा और एक मुस्तकबिल के अंदेशों से लरसता जफर अब्बास आपको इस वीडियो में नजर आएगा। वो जफर अब्बास जिसकी जुबान तोते की तरह चला करती थी, मशीन गन की तरह चला करती थी, इस वीडियो में वो सिर्फ अपनी सफाइयां, अपनी वजाहतें पेश कर रहा है कि देखें जी जो हुआ बड़ा गलत हुआ और वो हमारे ड्राइवर ने ये किया और ये तो हमने सब देखा। मगर पहले ये बताओ कि भाई ये चैनल्स के कैमरामैन के साथ ये जो बदतमीजियां हुई जिसकी खबरें बाकायदा चली हैं, मैंने पब्लिक न्यूज की खबर चला दी, मैंने ARY की खबर चला दी, मैंने जफर अब्बास के उन मुतजाद बयानात के वो जो स्क्रीनशॉट शेयर करा दिए कि जिसमें जफर अब्बास कभी कहता है कि लाइट टूटी हुई थी, कभी कहता है कि बच्चे गलत आ रहे थे। CCTV फुटेज ने सारा भांडा फोड़ दिया। जफर अब्बास ने इस बारे में क्या बात की, जफर अब्बास इस हवाले से अपना क्या मौक़िफ़ शेयर कर सकते हैं। मैं एक इंतहाई मतलब अजीब सी बात है, जफर अब्बास साहब ने मेरा ख्याल है कि ये वीडियो बनाते हुए कुछ गौर नहीं फरमाया। अगर वो गौर फरमा लेते तो शायद उनसे इतनी बड़ी हिमाकत सरजद नहीं होती। ये देखिए, ये वो बच्चा है कि ये वो बंदा है कि जिसके बच्चे को जरब आई है, जो बेचारा मौत और जिंदगी की कशमकश में है। ये बंदा थ्रू आउट द वीडियो जब तक इससे बात हुई है, इसने अपने आई कांटेक्ट कैमरे से नहीं किया, ये देख करके पढ़ रहा है। और देख करके ये क्यों पढ़ रहा है? क्योंकि इसके ऊपर प्रेशर है, इसके ऊपर डंडा है। वो डंडा कहीं इसको या इसके घर वालों को जर्ब ना दे दे। ये बेचारा उस अंदेशे से लरसता हुआ उस लिखे हुए रटे हुए बयान को पढ़ रहा है जिस तरह कभी डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जैसी अहम तरीन बैन अल-अक़वामी पर्सनैलिटी ने पढ़ा था। जब कदीर खान साहब पढ़ सकते हैं तो ये बच्चे का बाप क्या है? इसकी कुछ और बेटियां भी होंगी, इसकी बीवी भी होगी, इसकी घर में शायद मां भी होगी, इसकी कोई और जिम्मेदारियां भी होंगी। इसने सोचा कि भाई बेहतर है कि टर्मिनेटर बनने से मैं ये रटा रटाया बयान पढ़ दूं। थ्रू आउट आप इस बंदे का आई कांटेक्ट अगर कैमरे के साथ दिखा दें तो मैं मान जाऊं। भाई मैं प्रोड्यूसर रहा हूं, मेरी प्रोड्यूसर की निगाह है, मैं अच्छी तरह जानता हूं कि किस सिचुएशन में कब आदमी के, मैंने अपने सामने बैठ करके लोगों को अकाउंटेबल करते हुए ना उनकी आंखों में पानी महसूस किया है। जफर अब्बास के चेहरे पे फैला हुआ ये खौफ जो इससे पहले मुझे कभी नजर नहीं आया, जो उनके चेहरे पे इस वक्त हवैदा था, अगर आप देख लें। बहुत सारे लोगों के वो आ रहे थे कि जफर अब्बास का बयान दें, आखिर बताएं क्या हुआ। एक हादसा था, एक हादसा था, एक बहुत खतरनाक हादसा था।
ایک حادثہ آپ کے کسی گھر والے کے ساتھ بھی ہو سکتا تھا، لیکن آپ نے اس بارے میں بات کرنے کی کوشش نہیں کی کہ میں کیوں اب تک چھپا ہوا تھا، میں نے کیسے اس سارے معاملے کو مینج کیا، اس سارے معاملے میں آپ نے اپنے کن کن انورٹڈ کاماز میں سرپرستوں کو، پشتبانوں کو اور ان کے گرینڈ فادرز کو، ان کے گاڈ فادرز کو یوز کیا، آپ یہ نہیں بتا رہے۔ آپ یہ نہیں بتا رہے کہ اس بچے کے والدین کو، ان کے متعلقین کو، ان کے اہل خانہ کو کس طرح سے اس ہاسپٹل میں اب تک نرغے میں رکھا گیا تھا۔ یار کوئی خدا کا خوف ہوتا ہے بھائی، یار کوئی خدا کا خوف ہوتا ہے۔ اس کے بعد پھر اپنی ٹرمینیٹر کی طرح تعریفیں شروع کر دی موصوف نے کہ میں مافیا سے لڑ رہا ہوں اور میں مافیا سے لڑتا رہوں گا۔ کیڑا مافیا؟ کیڑا مافیا بھیا؟ کون سی مافیا سے آپ لڑ رہے؟ ایک مافیا کا مجھے نام بتا دو جس مافیا کی زیر سرپرستی ہمارا قتال صبح شام کراچی میں ہو رہا ہے۔ کبھی اجرک والی نمبر پلیٹ کے نام پہ، کبھی ڈمپر مافیا ہمیں کچلتی ہے تو وہ الٹا جو ہے وہ ہمارے حق میں آواز بلند کرنے والی آوازوں کو گرفتاریاں شروع کروا دیتے ہیں۔ یہ بھٹو والے صرف اس لیے کہ یہ تمہارے اپنے ہیں، تمہارے جیسے ہیں، تم ان کے ساتھ مل کر کے جو وارداتیں کر رہے ہو تم لوگ، ہمیں نہیں پتا۔ اور بھائی کو خدا کا خوف کرو۔ مطلب وہ اسکولز جو آپ کے نام ہو رہے ہیں، وہ جو زمینیں جن کے اوپر لیبز قائم ہو رہی ہیں، وہ ساری ٹھیک ہے، فلاح عامہ کے نام پر دی جا رہی ہیں، آپ فلاح عامہ کر بھی رہے ہوں گے، میں اس میں زن برتتا ہوں، لیکن بھائی یہ لائسنس نہیں ہے اس ایک چیز کا کہ آپ اپنی گاڑی تلے کسی کو بھی روند کر کے اور اس کے بعد میڈیا کو جوتے مارنا شروع کر دو۔ وہ میڈیا جس نے آپ کو بنایا، وہ میڈیا جس کی وجہ سے آج آپ ظفر عباس بن سکے۔ آپ کو شاید یاد نہ ہو، میں آپ کو یاد دلا دوں، میں وہی نور العارفین ہوں جس کو ایک روز آپ نے فون کر کے اور مجھ سے مدد چاہی تھی کہ کراچی کے لوگوں کے لیے آواز بلند کرنے کی جرم میں میری زبان بندی کر دی گئی ہے، عارفین بھائی میری مدد کیجئے۔ آپ کو شاید یاد نہ ہو کہ بول ٹیلی ویژن میں آپ نے مجھ سے تصویر بنوانے کی خواہش کا اظہار کیا تھا، جسے میں بغیر کچھ کہے اور مسترد فرما کے اور روانہ ہو گیا تھا۔ میں وہی نور العارفین صدیقی ہوں۔ میرے بارے میں آپ کو 50,000 اعتراضات ہوں گے، میرے گنے ہوئے کسی بھی سوال کا جواب آپ نہیں دے سکے۔ آپ یہ جواب ابھی تک نہیں دے سکے کہ اس حادثے کی جو وجوہات تھیں وہ تو تھیں، لیکن وہ جو پولیس نے منت سماجت کر کے آپ سے آپ کا ڈرائیور لیا، پہلے آپ نے گاڑی کیوں چھپا دی تھی؟ پہلے آپ نے ڈرائیور کو کیوں چھپا دیا تھا؟ کن ضمانتوں کے ملنے کے بعد جب آپ کو یقین دہانیاں کرائی گئیں؟ آپ سمجھ رہے ہوں گے میں کیا کہہ رہا ہوں۔ ظفر بھائی آپ کا فون بھی ٹیپ ہوتا ہے، میں نے آپ سے کہا تھا کہ شہر کے ہر اہم آدمی کی طرح آپ کا فون بھی ٹیپ ہوتا ہے، میرا بھی ہوتا ہے، اور اس فون کی ریکارڈنگ نہ جانے کہاں کہاں جاتی ہے۔ آپ کے آس پاس، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے آس پاس سارے اپنے لوگ ہیں، میں آپ کو نہایت عاجزی اور درد مندی کے ساتھ یہ اطلاع دینا چاہتا ہوں، یہ میرا فریضہ ہے اس وقت، کہ آپ کے آس پاس کم سے کم 2 لوگ ایسے ہیں جو آپ کے نہیں ہیں، جو کس کے ہیں وہ آپ کو اچھی طرح سے پتا ہونا چاہیے۔ پتا ہے یا نہیں مجھے نہیں پتا، تو ذرا دیکھ لیجئے، کیونکہ جب اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے نا باس تو پھر بڑے معاملات ہوتے ہیں۔ ایک پکڑ ہوتی ہے اللہ کی، اگر اللہ کی پکڑ میں آ گئے تو دیکھو پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، عمران خان کہاں بیٹھا ہوا اپنی زندگی کے آخری ایام کی تیاری کر رہا ہے، دیکھو پھر الطاف حسین کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، دیکھو کل یہ مقبوضہ ایم کیو ایم پر اور اس پر قابض ٹولے کے ساتھ کیا کچھ ہونے والا ہے۔ ابھی آپ اپنا تعارف ہوا باہر کیے، ابھی تھوڑے دن کی بات ہے، چند دنوں میں انشاءاللہ تعالی وہ تمام لوگ جو دہاڑیاں مار رہے تھے ان سب کا نمبر آنے والا ہے۔ میں آپ سے دست بستہ التماس کرتا ہوں ظفر بھائی، آئی لو یو، میرے ان سوالات کا جواب دو بٹوین دا لائن، ڈریگ نہیں کرنا۔ میں کانٹینٹ کا آدمی ہوں، رات کے 15 بجے آپ کی محبت میں ویڈیو بنانے آیا ہوں، کچھ تو شاباشی دو۔